नाज़रीन, ट्रैफिक पुलिस पंजाब की जानिब से शहरियों की सहूलत के लिए सूबे भर में लाहौर में मुख्तलिफ जो है ड्राइविंग स्कूल जो है वो बनाए गए हैं। अगर किसी को गाड़ी नहीं चलानी आती, किसी खातून को स्कूटी नहीं चलानी आती या मोटरसाइकिल किसी को नहीं चलानी आती, तो तरबियत कितने बाहर से लोग हासिल कर चुके हैं और कितने सेंटर में हमारे ड्राइविंग स्कूल्स की तादाद 130 से ज़ायद है। टू बी प्रिसाइज 133 स्कूल्स हैं हमारे, जो कि सूबा भर के तमाम अजला के अंदर मौजूद हैं। इसके अलावा जो है हम सिमुलेटर के ऊपर जो ड्राइविंग सिमुलेटर्स हैं वो हमारे ड्राइविंग स्कूल्स के अंदर मौजूद हैं, उसके ऊपर इनको ट्रेन करते हैं अपने कैंडिडेट्स को। लास्टली जो है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग इनको जो है वो मोटरसाइकिल्स के ऊपर और कार्स के ऊपर जो रेलिवेंट व्हीकल है उसके ऊपर दी जाती है। 21,000 से ज़ायद जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो जो है वो इस हमारे ड्राइविंग स्कूल से जो है वो पास आउट हो चुके हैं। अगर कोई खातून या कोई मर्द ड्राइवर जो आपके स्कूल में तरबियत हासिल कर रहा है, 15 दिन के अंदर अगर वो परफेक्ट गाड़ी नहीं चला सकता या बाइक नहीं चला सकता, तो क्या उसको दोबारा फिर टाइम दिया जाता है कि एडमिशन ले और परफेक्ट हो जाए? जिस तरह मैंने आपको बताया कि हमारा जो भी कैंडिडेट होता है वो एक डिफरेंट प्रोसेस से गुजरता है, उसको थ्योरेटिकल नॉलेज दिया जाता है और फिर कैंडिडेट की असेसमेंट की जाती है। जो वीक कैंडिडेट है उसको जो है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है और उसको स्किल जो है बेहतर तरीके से उसको जो है वो एक उसके ऊपर हमारा जो इंस्ट्रक्टर्स होते हैं उस पर ज़्यादा मेहनत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद रिजवी और आप देख रहे हैं न्यू न्यूज़। नाज़रीन, ट्रैफिक पुलिस पंजाब की जानिब से शहरियों की सहूलत के लिए सूबे भर में लाहौर में मुख्तलिफ जो है ड्राइविंग स्कूल्स जो है वो बनाए गए हैं। इसी तरह इन ड्राइविंग स्कूल्स को जो है जदीद जो है वहाँ पर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ वहाँ पर वो चीज़ें लगाई गई हैं जिनसे जो शहरी जो हैं ड्राइविंग सीख के आते हैं इन स्कूल से, ट्रैफिक पुलिस पंजाब के, वहाँ से उनको जो है लाइसेंस बनवाने में भी मदद मिलती है। अगर बात करें तो ये सूबे भर में कितने जो ड्राइविंग स्कूल्स हैं ऐसे जहाँ ये तरबियत दी जा रही है, कितने वहाँ से लोग अब तक मुस्तफ़ीद हो चुके हैं जो ड्राइविंग सीख के लाइसेंस हासिल कर चुके हैं। मेरे साथ SSP ट्रैफिक पंजाब जो हैं सैयद नदीम अब्बास मौजूद हैं, इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर ये बताइएगा कि इस वक्त लाहौर समेत सूबे भर में कितने ड्राइविंग स्कूल्स हैं जो ये आपने बनाए हैं? वहाँ पर शहरी जो हैं, अगर किसी को गाड़ी नहीं चलानी आती, किसी खातून को स्कूटी नहीं चलानी आती या मोटरसाइकिल किसी को नहीं चलानी आती, तो तरबियत कितने बाहर से लोग हासिल कर चुके हैं और कितने सेंटर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रैफिक पुलिस पंजाब की तरफ से सूबा भर के अंदर जो है वो ड्राइविंग स्कूल जो है वो इस्टेब्लिश किए हुए हैं और इसमें हमारे ड्राइविंग स्कूल्स की तादाद 130 से ज़ायद है। टू बी प्रिसाइज 133 स्कूल्स हैं हमारे, जो कि सूबा भर के तमाम अजला के अंदर मौजूद हैं। और इसके अंदर हमारा जो है वो एक ट्रेनिंग का हम जो है वो सेशंस करते हैं, जो कि हमारा 15 दिन का सेशन होता है। इसके अंदर हमारा जो है उस ट्रेनिंग के दौरान जो है वो थ्योरेटिकल नॉलेज, जिसके अंदर हम जो है क्लासेस कंडक्ट करते हैं, उसमें तमाम ट्रैफिक कवानीन के हवाले से ड्रिल्स, डिफरेंट ड्रिल्स के हवाले से उनको तरबियत देते हैं। इसके अलावा जो है हम सिमुलेटर के ऊपर जो ड्राइविंग सिमुलेटर्स हैं वो हमारे ड्राइविंग स्कूल्स के अंदर मौजूद हैं, उसके ऊपर इनको ट्रेन करते हैं अपने कैंडिडेट्स को। और लास्टली जो है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग इनको जो है वो मोटरसाइकिल्स के ऊपर और कार्स के ऊपर जो रेलिवेंट व्हीकल है उसके ऊपर दी जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम 15 दिन के अंदर किसी भी एक ऐसा कैंडिडेट जो कि बिल्कुल जो है वो ड्राइविंग के हवाले से बिल्कुल जो है वो ज़ीरो था, उसको हम 100% ट्रेन करके जो है वो हमारे स्कूल जो है वो उसको पास आउट करते हैं। इस हवाले से हमारे मौजूदा साल के रवां साल के दौरान जो हमारे फर्स्ट 5 मंथ्स हैं उनके दौरान अब तक 21,000 से ज़ायद जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो जो है वो इस हमारे ड्राइविंग स्कूल से जो है वो पास आउट हो चुके हैं और जिनके अंदर मर्द हज़रात भी शामिल हैं, ख़वातीन भी शामिल हैं उसमें। और जो है वो इस साल जो है ख़वातीन का जो है वो ट्रेंड हमारे स्कूल्स के अंदर जो है वो पिछले सालों की निस्बत जो है वो बढ़ा है। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि जो इस ड्राइविंग स्कूल से आपके जो आप बता रहे हैं कि 130 से ज़ायद हैं सूबे भर में, वहाँ से जो ट्रेनिंग हासिल करते हैं, क्या उनको आप ड्राइविंग लाइसेंस बनाने में भी मदद दी जाती है? जी, जो हमारे स्टूडेंट्स जो हमारे पास आउट होते हैं उसके बाद जो है वो अपने लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं, तो उनको प्रॉपर एक लाइसेंस के जो है वो एक तरीक़ाकार से जो है वो टेस्ट अपना जो है वो गुजरते हैं उस मरहले से और वो उसमें क्वालिफाई करते हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया कि 15 दिन के जो ट्रेनिंग सेशन हमारा होता है उस 15 दिन के दौरान जो है उनको थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नॉलेज इस लेवल का दे दिया जाता है कि वो अपना जो है वो अपनी स्किल 100% अचीव कर जाते हैं।
سر یہ بھی سر ہمارے ناظرین کو بتا دیں کہ منامہ میں ایک بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ہیوی لوگ چلاتے ہیں ٹرانسپورٹ، اگر ان کی جو بہتری کے لیے ہے، ٹریننگ کے لیے وہاں کچھ اسکول بھی بنا رہے ہیں، تو اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتا دیں کہ کب تک یہ بن جائے گا اور کیا طریقہ کار ہوگا وہاں ایڈمیشن لینے کا؟ جی، ہیوی وہیکلس کے حوالے سے ہمارا جو ہے وہ لاہور میں منامہ میں جو ہے وہ ایچ ٹی وی اسکول جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، وہ جلد از جلد اس کو اسٹیبلش کر لیا جائے گا جو ہے، اور اس میں ہمارے تمام ایسے کینڈیڈیٹس جو ہماری کمرشل گاڑیوں کو آپریٹ کرتے ہیں، ہماری جو ہے وہ بڑی گاڑیوں کو جس کے اندر جو ہے ہماری پیسنجر وہیکلس بھی شامل ہیں، ہمارے جو ہے کمرشل وہیکل ٹرانسپورٹ وہیکلس بھی شامل ہیں، تو وہ اس فیسلٹی سے ہماری جو ہے اس کو اویل کر سکیں گے، اور اگین اس کو ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ اس کو بنایا جا رہا ہے، اور اس میں تمام جو ہے ان کو سیمولیٹرس کے تھرو ان کو جو ہے مختلف ٹریننگ پروسیس سے گزارا جائے گا، اور ان کو اس قابل بنایا جائے گا کہ وہ ایک تو ایک ذمہ دار جو ہے وہ شہری کی حیثیت سے جو ہے وہ ایک اپنے ڈرائیونگ کے فرائض کو بھی سر انجام دیں، اور بالکل ایک رسپانسبل ڈرائیور کے طور پہ جو ہے وہ قوانین کو پاسداری رکھتے ہوئے جو ہے ایک بالکل 100% جو ہے وہ ایک پرفیکٹ ڈرائیونگ جو ہے اسکل حاصل کریں۔ بڑی ساری اچیومنٹس ہیں ٹریفک پولیس پنجاب شہریوں کے لیے، بڑے اچھے کام کر رہی ہے۔ دوسرا ہمیں سر یہ بھی بتا دیں کہ اگر کوئی خاتون یا کوئی مرد ڈرائیور جو آپ کے اسکول میں تربیت حاصل کر رہا ہے، 15 دن کے اندر اگر وہ پرفیکٹ گاڑی نہیں چلا سکتا یا بائک نہیں چلا سکتا، تو کیا اس کو دوبارہ پھر ٹائم دیا جاتا ہے کہ ایڈمیشن لے اور پرفیکٹ ہو جائے؟ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا جو بھی کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ ایک ڈفرینٹ پروسیس سے گزرتا ہے، اس کو تھیوریٹیکل نالج دیا جاتا ہے، اور پھر کینڈیڈیٹ کی اسسمنٹ کی جاتی ہے، جو ویک کینڈیڈیٹ ہے اس کو جو ہے اس کے اوپر زیادہ فوکس کیا جاتا ہے، اور اس کو اسکل جو ہے ایک بہتر طریقے سے اس کو جو ہے وہ ایک اس کے اوپر ہمارا جو انسٹرکٹرز ہوتے ہیں اس پہ زیادہ محنت کرتے ہیں، اور الحمدللہ ابھی تک ہمارے پاس آنے والے جو بھی کینڈیڈیٹس ہیں وہ ایک اچھے ڈرائیور کے طور پہ جو ہے وہ اپنا اسکل حاصل کرتے ہیں، اور وہ ایک پرفیکٹ ڈرائیور جو ہے بن کے جاتے ہیں، اور وہ ہم اس کو بالکل ایک انسٹرکٹر جس طرح ایک اپنے اسٹوڈنٹس کو جو ہے کسی بھی فیلڈ کے اندر پڑھاتا ہے، ایجوکیٹ کرتا ہے، ٹرین کرتا ہے، اسی طریقے سے ہمارے ڈرائیونگ اسکولس کا جو عملہ جو پروفیشنل اسٹاف ہے وہ اپنے کینڈیڈیٹس کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو اسی طریقے سے ایجوکیٹ کر کے جو ہے ان کو وہ اسکل جو ہے وہ دے رہے ہیں ہم کو۔ سر موقع بھی یہ لگے آپ سے بھی ایک بات سوال کر لوں کہ گزشتہ 5-6 ماہ کے دوران جو ہے 54 لاکھ سے زائد جو ہے شہریوں کے چلان بھی ہوئے ہیں، صوبے بھر میں 12 ارب سے زائد کا ریونیو بھی اکٹھا ہو گیا، 35,000 مختلف وائلیشن کی گئی، تو یہ شہریوں کو کیا آپ میسج دیں گے کہ وائلیشن کم سے کم کریں تاکہ ان کے چلان کم ہوں؟ تھوڑا سا اس پہ بھی بتائیے۔ جی دیکھیں، جب ہم روڈ کے اوپر آتے ہیں اور گاڑی کا کسی بھی وہیکل کا استعمال کر رہے ہیں، چاہے وہ موٹر سائیکل ہے، کار ہے، یا کوئی بھی کمرشل وہیکل ہے، تو ہمارے اوپر جو ہے وہ کچھ فرائض ہمارے اوپر جو ہے وہ لاگو ہو جاتے ہیں۔ ہم نے ٹریفک قوانین کی جو ہے وہ پابندی کرنی ہے، ٹریفک لائٹس کی، ٹریفک سگنلس کی پابندی کرنی ہے، جو ڈرائیور حضرات ہیں انہوں نے جو لائن ڈسپلن کو فالو کرنا ہے، انہوں نے رائٹ آف وے کو فالو کرنا ہے، اپنی پروٹیکشن کے لیے سیٹ بیلٹ کا استعمال کرنا ہے، ہیلمٹ کو یوز کرنا ہے۔ تو میں تمام شہریوں سے آپ کے چینل کی وساطت سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اتنی ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ جن کو جو ہے اڈاپٹ نہیں کیا جا سکتا، بالکل اڈاپٹیبل چیزیں ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بہت سے شہری جو ہیں وہ ان چیزوں کو جو ہے وہ فالو کر بھی رہے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہیں پہ جو ہے وائلیشن بھی نظر آتی ہے، تو اس کو وائلیشن اگر کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ وائلیشن ہمارا سیف سٹی کا سسٹم ہے، ہمارے جو ہے وہ انفورسمنٹ کا میکینزم ہے، اس انفورسمنٹ رجیم میں وہ فال کر جائیں گے۔ تو میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ایک ذمہ دار شہری کے طور پہ جب بھی روڈ کے اوپر آئیں تو اپنے تمام جو ہے وہ فرائض کو جو ڈرائیونگ کے اعتبار سے ہیں اس کو بالکل 100% طریقے سے، پرفیکٹ طریقے سے جو ہے ڈرائیور کا کے طور پہ سر انجام دیں اپنے فرائض کو۔ بالکل ناظرین، ایس ایس پی ٹریفک پنجاب سے یہ ندیم عباس کہتے ہیں اگر روڈ پہ آنا ہے گاڑی لے کر یا موٹر سائیکل تو قوانین کی پاسداری کرنی ہوگی ٹریفک پولیس سے، اگر پاسداری نہیں کریں گے تو اس کا چالان ہوگا تو جرمانہ بھی ہوگا، جرمانہ ہوگا تو وہ جمع کروانا ہوگا، اگر جرمانہ نہیں جمع کروائیں گے تو پھر گاڑی بند ہوگی۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کرنا ہر پاکستانی کا جو ہے وہ حق ہے، ٹریفک قوانین پر جو ہے عمل درآمد کریں، حادثات سے بھی اس سے بچا جائے گا۔ مزید ایسی خبریں دیکھنے کے لیے نیو نیوز کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔